हमारा सेशन जो है, मेरे पास मुझे जो टाइम दिया गया है होस्ट की तरफ से, वो 25 मिनट है। तो माय रिक्वेस्ट टू ऑल के म्यूट पे रखें सब, और आखिर में 5 से 7 मिनट हम क्वेश्चन कर लेंगे, और इस तरह से हम टाइम को मैनेज कर लेंगे। स्क्रीन टाइम जो है उसको कंट्रोल कैसे करें, और या स्क्रीन टाइम को कम कैसे करें। टॉपिक से ये चीज़ बड़ी वाज़ेह है। जब हम कहते हैं कि स्क्रीन टाइम को कंट्रोल कैसे करें, तो इसका मतलब है कि ख़त्म नहीं हो सकता। तो हम इस सेशन को 3 हिस्सों के अंदर तकसीम करेंगे। पहले मैं शेयर करना चाहूँगा कि स्क्रीन टाइम किस एज का बच्चा एवरेज डाटा की बेस पे कितना इस्तेमाल करता है, या कितना होना चाहिए, जो प्रैक्टिस है डिफरेंट डेवलपिंग या डेवलप्ड कंट्रीज। दूसरा ये है कि क्यों ना किया जाए स्क्रीन टाइम, अगर कोई करता है तो उसमें क्या हर्ज है। ये हमारे पास इसका जवाब जरूर होना चाहिए कि मैं एक काम को कंट्रोल क्यों करूं, या उससे कम क्यों करूं, कौन से तरीके हो सकते हैं जिसकी मदद से हम इस टाइम को कम कर सकते हैं। तो स्क्रीन, एक तो ये वाज़ेह है, स्क्रीन अमूमन मैं कई वालिदैन से पूछता हूँ, बल्कि यहाँ सेशन में से पहले, थोड़ी देर पहले मैंने 10 पेरेंट्स से पूछा, 10 में से 8 जो है मदर थी, कि आपके नज़दीक स्क्रीन टाइम क्या है, तो फौरी तौर पे कहते हैं मोबाइल। तो एक तो चीज़ ये दुरुस्त कर लें, स्क्रीन टाइम मोबाइल हो, टीवी हो, लैपटॉप हो, व्हाटएवर, ये सब स्क्रीन टाइम ही, ये एक बड़ी क्लैरिटी रखें। अच्छा, मौजूदा हालात के अंदर जो है वो इसका अनफॉर्चुनेटली इस्तेमाल जो है वो बच्चों के, बड़ों के अंदर भी बहुत बढ़ता जा रहा है। मैं 2 चीज़ें आपके सामने रखूंगा। नेशनल यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल, नेशनल हेल्थ सर्विसेज इंग्लैंड जो है, उन्होंने एक रिसर्च की बाकायदा, और उन्होंने तकरीबन 20 बच्चों को उनकी आंखों के करीब जो है स्क्रीन, चाहे वो टैब की सूरत में था या मोबाइल की सूरत में था, उनके सामने 8 से 10 घंटे जो है वो उनकी आंखों के सामने रखा। तो जब तकरीबन कुछ वक्त गुजरा, एवरेज जो है 1 महीना 20 दिन के बाद, उन्होंने देखा उनमें से अक्सरियत, जिसको हम भेंगापन कहते हैं, वो बच्चे उसका शिकार हो गए। ये एक तहकीक है। अच्छा, दूसरी ये जो डाटा की बुनियाद पे मैं बात करना चाह रहा था कि एवरेज जो बच्चा है इस वक्त, जो डाटा है 6 साल से छोटा बच्चा, तो तकरीबन 2 से 2.5 घंटे, 6 साल से छोटा बच्चा जो है 2 से 2.5 घंटे स्क्रीन का इस्तेमाल करता है। और स्क्रीन में वो टेलीविजन भी आता है, स्क्रीन में जो है वो मोबाइल और टैब, वो सारी चीजें आती हैं। इसी तरह से 6 से 8 साल का जो बच्चा है वो 3 से 3.5 घंटे इस्तेमाल करता है। इस तरह 8 से 12 साल का जो बच्चा है वो 4 से 4.5 घंटे एवरेज इस्तेमाल करता है। इस तरह 12 साल से 18 साल का जो बच्चा है वो तकरीबन, एक रिसर्च है कि वो 6 से 7 घंटे के ऊपर चला जाता है, 8 घंटे के ऊपर चला जाता है, एक है कि 9.5 घंटे के ऊपर चला जाता है। अच्छा, इस सारे डाटा को अगर आप देखें तो ये चीज सामने आती है कि वो बच्चे जो 6 साल से लेकर 18 साल तक हैं, अगर उनका स्कूल का जो काम होता है उस स्क्रीन टाइम को निकाल दिया जाए, तो ये 7 घंटे 38 मिनट एवरेज वो गुजारते हैं। अच्छा, इसी तरह से अगर स्कूल का टाइम शामिल कर लिया जाए, जो कि बहुत सारे स्कूल, जरी बात है, डिजिटल उसकी जरूरत होती है सब्जेक्ट के तौर पे या होमवर्क जो दिया जाता है, तो वो तकरीबन 9 घंटे 38 मिनट या आप 9.5 घंटे कह सकते हैं। ये एक डाटा है। अच्छा, आप करने, एक चीज तो ये है कि एक डाटा की सूरत में आपको ऑस्ट्रेलिया के अंदर गवर्नमेंट की तरफ से है कि 3 साल से छोटा बच्चा जो है वो किसी सूरत भी स्क्रीन, टेलीविजन, कोई भी स्क्रीन टाइम उसके सामने नहीं आएगा। ये पेरेंट्स को पाबंद करता है। कनाडा के अंदर भी 3 साल का है। फ्रांस के अंदर कोई डिजिटल कोई भी चीज जो है वो 3 साल से छोटा बच्चा इस्तेमाल कर सकता है। ताइवान के अंदर भी सेम पॉलिसी है, बल्कि ताइवान का मैं आपसे शेयर करूं, ताइवान के अंदर पेरेंट्स को फाइन होता है, जुर्माना होता है, ठीक है। और ताइवान के अंदर काफी हद तक ये प्रैक्टिकल है कि आप 3 साल से कम बच्चों के सामने अपना कोई भी डिजिटल मोबाइल है, लैपटॉप इस्तेमाल भी नहीं करेंगे।
इसी तरह इंग्लैंड है या यूएस है, वहाँ भी ऐसा ही है, 3 घंटे का है और उसके ऊपर पूरी गाइडलाइन दी जाती है कि आप जो है वो किस तरह से इसका इस्तेमाल अगर आपकी मजबूरी है, तो नेशनल हेल्थ सर्विसेज वहाँ का जो है वो बताता है। मैं ये 12 कंट्री का डाटा इसलिए इस्तेमाल करता हूँ कि ये सारी चीजें वहां से आती हैं, तो हम बड़े कहते हैं 12 कंट्री में ये हो रहा है, वैसे हो रहा है, इस तरह से हो रहा है, फलां चीज हो रही है, तो व्हाई नॉट जो है वो, तो चीजें बनाना और चीज होती है, उसकी इस्तेमाल करना और चीज होती है। अच्छा, अब ये चीज क्यों ना करें? पहली बात ये ध्यान में रखें, अमूमन मैं लोगों को ये कहता हूँ कि जैसे घर के अंदर खतरनाक चीजें, किचन के अंदर जाएं तो छुरी की सूरत में खतरनाक चीज है, कैंची की सूरत में खतरनाक चीजें हैं, इलेक्ट्रिक स्विच लगे होते हैं उसकी सूरत में खतरनाक चीजें हैं। अच्छा, अब इशू ये है हम सब पेरेंट्स का कि ये वो चीजें हैं जिसका फौरी तौर पे असर आता है। बच्चे ने छुरी उठाई, काटेगा, जख्म होगा, आप फौरी तौर पे हील करेंगे, सनी प्लास लगाएंगे, व्हाटएवर आप करेंगे। इस तरह स्विच करंट लगा, खुदा न खास्ता कैंची उसने काट ली। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि ये जो स्क्रीन है, जो इंटरनेट की सूरत में, टैब की सूरत में, हर जितनी वो आप घर के अंदर यूज करते हैं, ये भी एक स्लो पॉइजन है, इसके असर बड़े लॉन्ग असर रहते हैं। तो पहला जो असर है वो मैं ये कहता हूँ कि ये जो हैबिट है, ये लेटर जो लाइफ होती है बच्चे की, उसके ऊपर असर डालते हैं। अच्छा, फिर एडिक्शन बनने की, अभी मैं एक क्वेश्चन सुन रहा था, वन ऑफ सिस्टर वाज सेइंग टू नवीद साहब, एडिक्शन तो बनता है, और जब एडिक्शन बन जाता है तो फिर हम कहते हैं कि अब क्या करें, और फिर सवाल पूछे जाते हैं। कभी कभी कुछ चीजें जो आती है वो लाइफ लर्निंग के लिए होती हैं, कुछ करके इंसान जो है वो तजर्बा चाहे बुरा ही हो वो करता है, लेकिन उसके असरात सामने आते हैं। इसी तरह से आपकी नींद जो है उसको ये अफेक्ट करता है, बच्चों की नींद बहुत अफेक्ट होती है, सोशल आइसोलेशन के अंदर वाला बच्चा चला जाता है, कंसंट्रेट नहीं कर पाता। ये वो सारी चीजें हैं जो अगर बच्चा स्क्रीन के ऊपर ज्यादा यूज करेगा तो ये होगा। अच्छा, उसका बिहेवियर चेंज होना शुरू हो जाता है और उसका एटीट्यूड चेंज होना शुरू है, उसकी एनर्जी कम हो जाती है, ओवरऑल उसकी बॉडी की एनर्जी जो है वो कम होना शुरू हो जाती है, वो अपने एक उसमें मगर रहता है। ये सारी वो चीजें हैं जो अगर ये कम ना किया जाए, स्क्रीन को या कंट्रोल ना किया जाए, होता है। अब क्योंकि टाइम बहुत कम है इसलिए मैं बहुत टू द पॉइंट रहना चाहता हूँ। एक बात ध्यान में रखिए कि तरबियत, क्योंकि ओवरऑल आज के इस समिट का वो टॉपिक है, तरबियत के अंदर इस बात को ज़हन नशीन कर लीजिए कि हमें, जैसे हम जिंदगी के दूसरे काम करते हैं, तरबियत का पहलू एक ऐसी चीज है कि आपको अबव और रखना पड़ता है। ये वो चीज है कि यू हैव टू आंसर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऑन डे ऑफ जजमेंट, यानी बच्चों के बारे में आपको बताना पड़ेगा। अच्छा, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो मैं आपसे शेयर करूंगा जो मैंने पर्सनल एक्सपीरियंस की बुनियाद पे की है। यानी पर्सनल एक्सपीरियंस, जब आप फैमिली में रह रहे होते हैं, आपके बच्चे होते हैं, अहलिया होती हैं आपकी, तो आप उस बुनियाद पे एक्सपीरियंस करते हैं। तो ये सारे टिप्स होंगे और जो तरीके होंगे, ये इस में पर्सनली बड़ा सख्त है, लेकिन स्टार्ट यहाँ से लेना पड़ता है। वो है सेट द एग्जाम्पल। हम वालिदैन एक बड़ी गलतफहमी का शिकार है, और वो ये गलतफहमी ये है कि हमें खुद तो स्क्रीन यूज करनी है। हमने चाहे बेडरूम के अंदर टेलीविजन रखा हुआ है या एलसीडी जो भी रखी हुई है, हम लैपटॉप अपने बेडरूम के अंदर जाके यूज कर लेते हैं। हम कोई चीज भी देखनी है, वट एवर वी आर वॉचिंग, और हम ये समझते हैं कि हम बच्चों के सामने नहीं देख रहे, लिहाजा इसके कोई असरात नहीं है। तो इस बात को ज़हन से निकाल दीजिए। एक विरासत वो होती है जो हमें शिफ्ट होती है, कभी माल की सूरत में, कभी जमीन की, कभी घर की, कभी प्रॉपर्टी, मतलब मुख्तलिफ सूरतों में। लेकिन एक विरासत ये होती है जो गैर महसूस तरीके से आपके अंदर शिफ्ट होती है, और वो ये है, आप जो मर्जी कर लें, आप जो असल हैं वो आपके बच्चों के अंदर ट्रांसफर होगा, ये मुमकिन नहीं। और इसके लिए जरूरी है कि आप जब घर के अंदर खुद तशरीफ लाएं या आपकी अहलिया है, तो बीइंग अ पेरेंट्स आप रोल मॉडल, आपको खुद पता हो कि मैंने कितना टाइम बच्चों के सामने यूज कर रहा है। मैं ये पर्सनल आपको एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। ये कुछ 4-1 साल पहले की बात है, कोई ऑफिस वर्क था और शायद मैं ज्यादा देर हो गया था। अमूमन जो है वो हम लैपटॉप और इस तरह की चीज और घर के अंदर ऑफिस टाइमिंग के बाद इसको अवॉइड करते हैं। मैं शायद ऑफिस
کا कुछ काम ज्यादा था या वट एवर, एज अ ट्रेनर बहुत सारी चीजें चल रही होती हैं, तो मैं कुछ बहुत देर हो गई। तो माई एल्डेस्ट सन, जो मेरा सबसे बड़ा बेटा, उसने मुझे खुद कहा कि बाबा 2 दिन मैंने ऑब्जर्व किया, आप तो बहुत ज्यादा बैठते हैं, आपने तो बताया था कि स्क्रीन के अंदर बड़ों के लिए भी उतनी खतरनाक। तो आई लर्न फ्रॉम माई सन एज वेल। तो जब आप रोल मॉडल नहीं, वट एवर द सिचुएशन, वट एवर द रीजन, जो मर्जी रीजन है, ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि मैं क्योंकि मेरा काम है और ये है और वो है। आप बात तो कर सकते हैं, लेकिन यू हैव टू एडमिट, आपको ये मानना पड़ता है कि अच्छा ये बाबा ने गलत किया, और उसके असरात फिर होते हैं। तो रोल मॉडल जब तक नहीं बनेंगे, आप खुद जो है वो अपने तौर पे चीजें तय नहीं करेंगे कि अच्छा यार मैं घर के अंदर हूँ और मेरा भी जो स्क्रीन टाइम है वो भी एक लिमिटेशन। अच्छा, दूसरी जो तरीका हो सकता है वो ये है कि टाइम टेबल और शेड्यूल बनाइए बच्चों की स्क्रीन का। अच्छा, अब इसमें क्वेश्चन ये होता है कि किस एज के लिए क्या होना चाहिए। पहली चीज इसमें ये है कि 2 साल से कम उम्र का बच्चा जो है, और मैं तो इसको 3 साल कहता हूँ, उसके लिए तो है ही नहीं, स्क्रीन इज जीरो। लेकिन ओवरऑल मुख्तलिफ जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मैं पढ़ रहा था या बाकी एक दो और चीजें मैंने देखी, उसमें 2 साल का है, लेकिन माय पर्सनल ओपिनियन एंड आई ऑब्जर्व के ये 3 साल होना चाहिए। कि जीरो के ऊपर टॉलरेंस है कि आपने बच्चों के 3 साल से कम उम्र का बच्चा या 2 साल से कम उम्र का बच्चा, उसके सामने बिल्कुल कोई स्क्रीन, टैब, लैपटॉप, व्हाटएवर। मैं अमूमन बहुत सारे क्वेश्चन करता हूँ, बहुत सारे वो क्वेश्चनर की सूरत में पेरेंट्स को भेजता रहता हूँ। मैं पिछले दिनों मैंने एक क्वेश्चनर भेजा कुछ जानने वालों को, तकरीबन 40 जो हैं वो पेरेंट्स थे, उनका रिप्लाई आया। क्वेश्चन ये था, क्या आप अपने जो बच्चा छोटा है 3 साल से, वो स्क्रीन से अवेयर है या किसी भी तरह से आप टेलीविजन या कोई भी किसी भी किस्म की स्क्रीन। वुड यू बिलीव कि 1 साल, 2 साल और 3 साल के बच्चों को मैंने डिवाइड किया। 1 से 2 साल के बच्चों को जब बच्चे गोद में वो माँ फीड करवा रही होती है, तो माँ ने खुद बताया कि अक्सर हम बच्चा हैप्पी होता है तो हम फौरी तौर पे सामने स्क्रीन और इस तरह की चीजें लगा लेते हैं। तो मेरे लिए बड़ा हैरान कुन था, यानी खुद उन्होंने मुझे बताया कि हम उस वक्त वो कभी फलां चीज लगाते हैं, वो स्माइल कर रहा होता है। अब वो बज़ाहिरन जो स्माइल कर रहा है, अब फिर होता क्या है कि जब वो 3 साल का होता है, 4 साल का होता है, 5 साल का, फिर 10 साल का, तो इतनी एडिक्शन का शिकार हो जाता है, तो हमें ये याद नहीं रहता कि जब हम उसे फीड करवा रहे थे तो हमने अपनी गोद में रख के उसे ये उसके सामने रखा, और अपने सुकून के लिए करते हैं कि वो बच्चा तंग ना करे, खुश हो जाए, जो भी। तो टाइम टेबल के लिए जरूरी है कि 3 साल का तो मैंने आपको बताया ही नहीं, 3 साल से 8 साल 9 साल तक बच्चा जो है उसको 1 घंटा 40 मिनट से 1 घंटा जो है यू कैन। लेकिन याद रखिए कि ये 2 हिस्सों में होना चाहिए, ये कभी भी 1 घंटा पूरा नहीं, इकट्ठा नहीं होना चाहिए, ये 2 मुख्तलिफ हिस्सों में होना चाहिए। तो आप इस तरह से टाइम टेबल और शेड्यूल बना सकते। इसी तरह से 8-10 साल से जो बड़े बच्चे हैं, 1.5 से 2 घंटे आप उनका स्क्रीन टाइम दे सकते हैं, और 1.5 से 2 घंटे अगेन आप ये नहीं करेंगे कि वो इकट्ठे 2 घंटे बैठ के देखें। अच्छा, इसमें मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस भी हुआ। मुझे ये पर्सनल, क्योंकि माई एल्डेस्ट सन नाउ इज 10 ईयर ओल्ड, तो मुझे ये एक्सपीरियंस हुआ कि जब मैंने उसे ये कहा कि आपने ये देखना है, तो अब वो इस क्लास के अंदर है कि उसका कुछ डिजिटल काम होता है। अच्छा, वो माइनक्राफ्ट के अंदर वो इन्वॉल्व होता है, बहुत सारी और चीजें वो कर रहा होता है, सारी अल्हम्दुलिल्लाह पॉजिटिव होती हैं। लेकिन एज अ फादर, एज अ पेरेंट्स, आप अगेन आपने जरी बात है वो इस्लाह करनी होती है, बच्चों को शर्मिंदा नहीं करना होता इस एज में खास तौर पे। तो मैं सोचता रहा कि क्या मैं करूं। तो मैंने गेम से निकालने के लिए, बड़ी हैवी किस्म की गेम होती है, बड़ा वो तजस्सुस होता है, तो बच्चे जब तक जो है वो उसको कंप्लीट ना करें उसके तमाम सेशन, तो वो खत्म ही नहीं होती, और सारी पेड होती हैं, तो आप डॉलर्स भी खर्च कर रहे होते हैं, पैसे भी खर्च कर रहे होते हैं। तो मैंने इस, अभी जो कोरोना का भी हुआ, वैसे भी वो छुट्टियां होगी, तो मैंने उसके कुछ कोर्सेज जो है वो पता किया, ऑनलाइन कौन से कोर्सेज हैं डिफरेंट किस्म से, उसमें इस्लामिक भी हैं, उसमें उसके प्रोफेशनल भी हैं। तो बेसिक उसने कोर्स स्टार्ट किया ऑफिस, और ऑफिस के अंदर फिर वर्ड और पावर पॉइंट और एक्सेल और वीडियो एडिटिंग और ऑडियो एडिटिंग, ये कैसे की जाए। तो आज उसने कल 3 कोई कंप्लीट किए। तो मुझे कह रहा था कि बाबा मेरा तो गेम्स का दिल नहीं कर, पावर पॉइंट
اس نے بنا کے بھیجی، بلکہ اس نے مجھے دکھائی تو مجھے بھی لگا کہ شاید میں بھی اس سے سیکھ لوں. تو آپ کو آلٹرنیٹو یہ دینا پڑتا ہے. تو اسکیجول بناتے ہوئے اس چیز کو ذہن میں رکھیے کہ جو بچہ جس کی ایج ہے اس کے مطابق اسے اس کا شیڈول بنائیے، اس کو اسکیجول بنا کے دیں. اچھا، اسی طرح سے وقت کا میں نے بتا دیا کہ یہ وقت جو ہے وہ سکرین کا ہے، لیکن عموماً گھر کے اندر انٹرنیٹ جو ہے وہ کئی بار 24 گھنٹے یا پتہ نہیں ہوتا. تو آپ انٹرنیٹ کا وقت محدود کر لیجئے. یہ دوسری چیز ہے کہ ہم اپنے لیے بھی کوئی ٹائم مقرر کر لیں، رات کو 9 بجے 10 بجے یہ انٹرنیٹ بند ہوگا. یہ خاص طور پہ جو بڑے بچے ہوتے ہیں، بڑے بچوں کا یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ ہم وہ اپنے رومز کے اندر جب آپ کا وائی فائی چل رہا ہے یا اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں تو روم کے اندر استعمال کر رہے ہوتے ہیں اور ہمیں نہیں پتا ہوتا. ظاہری بات ہے، والدین نے سنا ہے، اپنا کمرہ ہے، اور خاص طور پہ اگر بچوں کا علیحدہ کمرہ ہے تو یہ اور خطرناک ہوتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بچوں کا علیحدہ کمرہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن آپ اپنا کوئی ٹائم رکھ لیجئے کہ اچھا اس کے اوپر جو ہے انٹرنیٹ کا محدود وقت ہے اور یہاں پہ جو ہے وہ ہم انٹرنیٹ بند کر دیں گے رات کے اس ٹائم. اچھا، خود اپنے استعمال کو محدود کیجیے. ایک جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے بچوں کے لیے کوئی ایکسرسائز کا اہتمام نہیں کیا ہوتا. دیکھیں، بچے جو ہوتے ہیں ان کو کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی چاہیے ہوتی ہے. آپ ایکٹیویٹی نہیں کہیں گے تو اس میں دو طریقے ریکمینڈ کرتا ہوں. ایک گھر کے اندر ہے، آپ گھر کے اندر مختلف چیزیں رکھ سکتے ہیں. کوئی کیرم بورڈ رکھ سکتے ہیں، کوئی اس طرح سے اگر آپ کے گھر کے اندر کوئی بچے باہر نہیں جا پا رہے اس طرح سے، جس کو انڈور گیمز کہتے ہیں، یا آپ کے پاس ٹیرس ہے، آپ اس پہ بیڈمنٹن کھیل سکتے ہیں. کوئی اس طرح کی بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیل سکتے ہیں، کوئی ایسی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. لیکن ایک جو چیز میں چوتھے نمبر پہ کہتا ہوں کہ بچوں کو تفریح کا اہتمام ہونا چاہیے. وہ کیسے ہونا چاہیے؟ یا کوئی ایکسرسائز ہونی چاہیے. یہ میں نے پرسنل ایکسپیرینس کیا. میری اہلیہ اور بچوں کے اوپر پابندی ہے عصر سے لے کر مغرب تک گھر رہنے پہ. یہ آج بھی پابندی. ہم یہ اتفاق ہے الحمدللہ فرام اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہ ہمارے گھر میں سامنے بھی پارک ہے، بیک سائڈ پہ بھی پارک. تو ہم کبھی بھی عصر اور مغرب کے درمیان ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کسی بھی صورت میں، اللہ کی کوئی بارش ہو جاتی ہے یا کوئی ایسا موسم ہے اس طریقے سے ہے تو وہ وقت جو ہے، اب بچے کیا کر رہے ہیں؟ بچے دوڑ رہے ہیں، کوئی کرکٹ کھیل رہا ہے، فٹ بال کھیل رہا ہے، کوئی ادھر بھاگ رہا ہے، کوئی آپ بھی بھاگ رہے ہیں، آپ کی فیملی سب ایکسرسائز میں مصروف ہیں. تو آپ رول ماڈل ہیں بچوں کے لیے. اچھا، بچے جو دیکھ رہے ہیں، آپ نے 1 سے 1.5 گھنٹہ باہر گزارا، اچھا وہ جو ان کی انرجی آتی ہے، وہ جو امپیکٹ ہوتا ہے آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. یہ میں نے تو کیونکہ دیکھا ہے کہ جب آپ آلٹرنیٹو دیتے ہیں بچوں کے پاس، آپ کے پاس کچھ متبادل دینے کو ہے. ایشوز وقت شروع ہوتے ہیں جب ہمارے پاس متبادل نہیں. ہم جان چھڑاتے ہیں کہ یار یہ موبائل اسے پکڑا دو، لیپ ٹاپ کے اوپر فلاں کارٹون لگا دو، ٹیلی ویژن کے اوپر فلاں چینل لگا دو، جان چھڑاؤ. ہم اپنی جان چھڑا رہے ہوتے ہیں، خود جو ہے موبائل کھول کے بھی مصروف ہو جاتے ہیں، کبھی یوٹیوب وٹ ایور جو بھی ہے. تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ آپ جب تک گھر کے اندر انڈور اور سیم آؤٹ ڈور اس کا کوئی پلان نہیں کریں گے، اور یہ طریقہ بہت افیکٹو ہوتا ہے کیونکہ بچوں کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ آنا شروع ہو جاتی ہے اس ایکسرسائز سے. اچھا، اسی طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کے اندر کسی نہ کوئی ایسا کھیل جو ہے اس کو جس کی وہ صلاحیت وہ چاہتا ہے کہ میں کھیلوں، اور اسے کھیلنا اس طرح سے نہیں آتا. مطلب بچہ آپ کا فٹ بال کھیلتا ہے تو اگر وہ اسکول کے اندر ہے اور اسکول کے میچز ہوتے ہیں یا محلے کے میچز ہوتے ہیں یا آپ خود ہیں، اسے فٹ بال کے اوپر پریکٹس کروائیے، اس سے جیتیے، اس سے ہاریے. یہ کامیابی اور ناکامی کا جو تصور ہے اس سے یہ بھی بچہ لرن کرتا ہے. اگر وہ کرکٹ کھیلتا ہے تو وہ کیجیے. اسی طرح وہ تیر کمان کا بہت ہے تو اس طرح سے، یعنی جو اس کے اندر ہے. اور یہ بھی میرا اپنی فیملیز کے اندر یہ پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ جب آپ دیکھیں کہ اچھا بچہ جو کھیل شوق ہے جس کے اندر، اگر وہ پوری طرح نہیں کھیل پا رہا ہے یا وٹ ایور دا ریزن، تو آپ اس کے اوپر فوکس کیجیے کہ ہاں تم اس کھیل کے اندر جا سکتے ہو. اسے پش کیجیے، اسے اپریشیٹ کیجیے، اسے جیت اور ہار کا تصور بھی دیجیے. تو یہ ایک ایسی سیر و تفریح، آؤٹ سائڈ ایکسرسائز انڈور کے بعد، یہ ایک ایسی چیز ہے جس سے وہ بچہ جو ہے متبادل کے طور پہ دیکھ سکتا ہے. اچھا، ایک طریقہ یہ ہے جو ہم عموماً مس کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ بچوں کو اس کے خطرات سے آگاہ بھی کرنا چاہیے، اور یہ بائی ایج ہونا چاہیے کہ اچھا آپ کی آنکھیں جو ہیں اس کے اوپر اثرات پڑیں گے. آپ مطلب ہر چیز، یہ میں بات اس لیے بتا رہا ہوں، آپ پیرنٹس کے لیے جاننا ضروری ہے. مجھے نہیں پتا کہ
how many of you already knows 3 سال پہلے جو ہوتے ہیں بچے کے, یہ جو میں آپ سے ڈیٹا شیئر کر رہا تھا نا کہ 3 سال کچھ ملکوں کا قوانین ہے اور وہاں پہ سزائیں ہیں پیرنٹس کو, 3 سال تک 80% برین کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے بچے کی. پہلے جس طرح 1000 days ہوتے ہیں نا, اٹس ویری امپورٹنٹ, فرسٹ 100 days then 1000 days, تو ہم 3 سال کے اندر لاپرواہی کرتے ہیں, آپ کی بچے کی 80% برین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے. آپ جا کے کہیں بھی کسی بھی مطالعہ کریں کتاب کا, کہیں بھی ریسرچ کریں تو آپ کو یہ چیز نظر آئے. 80% اس عمر کے اندر گروتھ ہو رہی ہوتی ہے اور ہماری اس کے اندر توجہ نہیں. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ یہ طریقے ہیں. ایک طریقہ جو جس کے اوپر میں بہت زیادہ آخر میں بات کرنا چاہتا ہوں, ہمیشہ یاد رکھیے بچے کو کبھی شرمندہ نہ کیجیے, اس کی سیلف ریسپیکٹ ہوتی ہے. ہم ہمیشہ اصلاح, بچے کیا بڑے کے لیے بھی ہونی چاہیے یہی, اصلاح کے طور پہ جب آپ شرمندگی کرتے ہیں, شرمندہ کرتے ہیں, تو شرمندگی اصل میں بےزتی ہوتی ہے دوسرے الفاظ میں. اس لیے اپنے ایز اے پیرنٹس, میں اس لیے ایک طریقہ کہتا ہوں کہ گھر کے اندر پیرنٹس بنے. آپ دنیا کے جو مرضی ہیں, آپ ٹرینر ہیں, آپ سی او ہیں, آپ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں, آپ پتہ نہیں کیا کیا ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت صلاحیتیں دی ہیں, لیکن گھر کے اندر باپ بن کے رہیں, گھر کے اندر ماں بن کے رہیں, پیرنٹس بنے. تو یہ جو اصلاح کا پہلو ہے وہ اگر آپ شرمندگی کریں گے, آپ کو کوئی چیز پتہ کر رہی ہے, چھپا کے رکھیں. آپ کو کوئی شکایت کرتا ہے آپ کے بچے نے یہ کیا, تو ہم یعنی میں پریکٹیکلی یہ کہتا ہوں, تو میں کہتا ہوں ہاں غلطی سے اس نے کر لیا. اب یہ اصلاح سے کیا نکل رہا ہے, بھروسہ نکل رہا ہے. جب آپ اس طرح سے اصلاح کرتے ہیں تو بچہ آپ پہ بھروسہ کرتا ہے کہ اچھا میرے بابا میری ماما میرے اوپر بھروسہ کرتے ہیں. یہ ایک ایسی چیز ہے جیسے ابھی ون آف سسٹر واز سیئنگ کہ یہ کوئی مجھے نہیں یاد, کوئی بات کر رہا تھا ابھی کہ ہم موبائل جو ہے وہ میرے خیال نویسہ بات کر رہے تھے کہ جپتے ہیں ہاتھ سے. تو یہ مطلب یہ کیا طریقہ ہے ہمارا کہ ہم بچوں کے ساتھ اس بیہیویئر کے ساتھ, اور یہ کرتے ہیں, یہ 100% ٹرو, بڑے اچھے طریقے سے سب جانتے ہیں. تو شرمندگی جو ہے وہ اصلاح کے لیے, شرمندہ نہ کریں. کوئی چیز پتہ بھی ہے تو اسے چھپا کے رکھیں, اس سے بچہ آپ کے اوپر بھروسہ کرتا ہے. اچھا, اس ساری چیز میں ایک میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ساری چیز, سارے طریقے اپنی جگہ ہیں. ان سارے کنیکشن کو برقرار رکھنے کے لیے آپ بچے کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں. ہر روز آپ بچے کو ٹائم دیں, ہر روز. جب تک آپ بچے کو ٹائم نہیں دیں گے, یہ سارے طریقے بھی استعمال کریں گے, آپ اگر شرمندگی سے اسے نہیں بچائیں گے, آپ بھروسہ نہیں کریں گے, اور آپ کنیکٹڈ نہیں رہیں گے, ٹائم نہیں دیں گے, تو یہ ساری چیزوں کے اثرات کبھی بھی نہیں آ سکتے. تو لاسٹ میں یہ بات ضرور کہتا ہوں, سب کچھ کریں, لازمی کریں, لیکن اپنے بچوں کا نام لے کر ان کے لیے دعا بھی کریں. یہ وہ پہلو ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ میں کچھ کویسچن بھیجتا رہتا ہوں, تو ہمیں یہ چیز سامنے آتی ہے کہ ہم بہت ساری دعائیں کرتے ہیں. ہم دنیا اور آخرت کی بھی دعائیں کرتے ہیں. دنیا کے لیے میرے سمیت بہت زیادہ ہی سارے جو ہیں خواہشیں, انلمیٹڈ ہیومن وارڈس اور لمیٹڈ اکنامک ریسورسز, تو ہم سب دعائیں کرتے ہیں. تو اپنے بچوں کے لیے ان کے نام لے کر دعائیں کیجیے. یہ ایک ایسی چیز ہے کہ دعا میں بڑی طاقت ہے, اور یہ میں پرسنل ایکسپیرینس آپ کو بتا رہا ہوں کہ لازمی جو مرضی ہم طریقے, ٹولز, ٹپس استعمال کریں, لیکن اپنے بچوں کے لیے ضرور دعا کریں. ابھی ٹائم ہے جی کویسچن کا, اگر آپ میں سے کوئی کویسچن کرنا چاہے تو آئی ایم ہیئر. میں کوشش کی ہے, میں نے اپنے ٹائم سے وہ نہیں کیا. اگر آپ کائنڈلی چیٹ کے تھرو بھیج دیں گے تو میرے لیے بڑا آسان ہوگا, شور جو ہے وہ نہیں ہوگا. السلام علیکم. ہاں بھائی, چیٹ میں بھیجیں, ریٹن فارم میں ایزی ہوگا. سر اگر ون بائی ون سب اپنا کوشچن کر لیں تو میرا خیال ہے دیٹ وڈ بی مور ایزی فار دیم رادر دین ٹو ٹائپ. ون بائی ون میں سب بولیں گے. چلیں آپ بول رہے ہیں, آپ بولیں, پہلے کوشچن کریں آپ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرا نام فیصل وسیم چغتائی ہے اور میرا تعلق سرگودا سے ہے. کرنٹلی آئی ایم لیونگ ان اسلام آباد کامسٹس یونیورسٹی. اچھا سر, میرا کوئکلی یہ کوشچن ہے کہ مائٹ بی ریلیونٹ اور irrelevant کہ جو بچوں کی جو صحیح عمر ہے اسکولنگ کی یا اسکول پرٹیکولرلی داخل کروانے کی,
اور پیرنٹس جو ہیں بڑے چوزی ہوتے ہیں کہ ہم کس قسم کا کورس لائک کیمبرج کا, آکسفورڈ کا, پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ, سو وچ ون از مور اتھینٹک, جو کم خرچ اور بالا نشی ہو, لائک جس کے اندر اسلامک ایجوکیشن بھی ہو اور مطلب دور جدید کے تقاضوں پہ بھی وہ پورا اترتا ہو. میں 2 کوشچن ہیں, ایک تو یہ کہ کورس کون سا ہونا چاہیے, اور نمبر 2 کہ what would be the best age for a kid. اچھا, اس میں ایک چیز تو یہ ہے کہ آپ ویسے اسکول والوں سے پتہ نہیں وہ اسکول والے مجھے کیا کہیں گے, لیکن میں اس پہ اپنا اوپینین دیتا ہوں. اوور آل دا ورلڈ جو ہے وہ ایک 6 to 7 ایئر ایج ہے بچوں کی, جو کہ اسکول کے لیے ہوتی ہے. اچھا, انفارچونیٹلی ہمارے ہاں ایسا نہیں ہے, اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, ہماری فیملیز, ہماری سوسائٹی, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, لیکن ریکمینڈڈ ہے کہ 6 سال کا بچہ, 7 سال کا بچہ جو ہے, یہ وہی جو پہلی کلاس میں ہم 5 سال کے 6 سال کے جب جاتے تھے. اچھا, دنیا میں بھی ایسا ہے, عموماً لوگ اس کو ڈس انفارمیشن کرتے ہیں, لیکن مائی پرسنل ایکسپیرینس, وی آر ورکنگ ایز اے کولیبریٹو پارٹنر ود ڈفرنٹ آرگنائزیشن ان فن لینڈ اینڈ سنگاپور. تو وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ 6-7 سال سے پہلے ایک 0 گریڈ کلاس ہوتی ہے, اور 0 گریڈ کلاس کے اندر جو ہے وہ ایسے ہی ہے کہ کمپلسری ہوتی ہے, لیکن اس سے پہلے نہیں ہوتا. تو ریکمینڈڈ ایج تو یہ ہے. جہاں تک نصاب کی بات ہے, دیکھیں یہ پیرنٹس جو ہیں انہوں نے اپنی ترجیحات کے مطابق ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے. بٹ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ جس طرح کا بھی نصاب بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں وہ اس مارکیٹ کے اندر اویلیبل ہے. آپ اسلامک اینڈ ماڈرن چاہ رہے ہیں, آپ ماڈرن چاہ رہے ہیں, آپ صرف اسلامک چاہ رہے ہیں, یہ ساری چیزیں اویلیبل ہیں. اور بغیر کسی نام کے بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں اویلیبل ہیں, اور دنیا میں بہت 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 چیزیں بنی ہوئی ہیں, اور اس پہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو اویلیبل نہ ہو.